امشب دلم میخواد که فردا بنوشم من زیباترین جامهای را بپوشم من با شوق بی حد وقتی هامون را صفا دادن امشب تو میشد گل توی گلدون کجا دادن بعدها جدایی ها آن بی وفایی ها فردا تو میایی فردا تو میایی بعد گلستان ها آن بی شکستن ها فردا تو میایی تو میایی تو میایی अच्छा थोड़ा सा इसका मतलब कि इंशा तमीश امشب का मतलब आज की रात अच्छा। दिलम निखात का मतलब मेरे दिल चाहता है ओह। तो farda मैं बुनिश बंशम man सुबह तक मैं पीऊं और और अच्छा एक और भी था फारसी गाना आपका उसमें उस कैसेट में 2 फारसी गाने थे एक ये था एक और था Yalanlı çeşmar doşuran gönlüdünüm Onları rengarengi yalanlı çeşmar Arif में आरिफ अच्छा नहीं एक और भी था इसके अलावा मुझे 2 याद थे 2 गाने आपके याद थे ये वाला तो पूरा याद था इंशा तमीशु तो पूरा याद कर दिया था मैंने माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त शेखी भाई बहुत अच्छा लगा आपसे बात कर बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह